बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आमचरी आरिफ हमीद भट्टी, लाहौर पाकिस्तान से मुख्तलिफ खबरों और उनके तजियों के साथ। नाज़रीन, आपने कल और आज लाहौर में अजीब मनाजर देखे कि जबर, जुल्म, ज्यादती, नाइंसाफी हार गई। जिंदा दिलाना लाहौर, दाता की नगरी लाहौरियों ने KPK के आए मेहमान वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा सेलहा अफरीदी, मीना अफरीदी, शाहिद खटक, शफी जान और दीगर जुनेद अकबर खान को जी आया नू कह दिया। हुकूमत ने जहां जहां वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा PTI के रहनुमा गुजरते, दुकानें बंद करा दी, लाइटें बंद करा दी, दुकानें बंद करा दी, लेकिन अवाम ने दिलों के दरवाजे खोल लिए। हर जगह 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 इस्तकबाल। आप अपने ईमान से किसी भी जमात से वाबस्ता हैं, कतई तल्लुक इसके, क्या जिस तरह सेल अफरीदी अवाम में घुल मिल गए, गली मोहल्ले बाजार चौराहों में गए, क्या पंजाब का पाकिस्तान का वजीर आजम, पंजाब की मोहतरमा वजीर आला इस तरह अवाम में जा सकती है? अपने दिल से फैसला करें और इसमें कमेंट सेक्शन में राय जरूर दीजिएगा। जिस तरह लाहौरिया ने किया जी आया नू, हुकूमत के जबर, जुल्म, ना इंसाफी, साफियों के उल्टे नामुनासिब सवाल, लेकिन पंजाब, लाहौर, पाकिस्तान ने बता दिया कि यहां हम सब मुसलमान हैं या पाकिस्तानी हैं, सियासी जमातों से हटके। जिसका हीरो हीरो है, जेल में बैठा डयाला, जेल में बैठा शख्स आज भी हीरो है। 2.5 साल बाद जमान पारक की रौनकें आ गई। अफसरों की सख्त सरजमिश के सालों तुमने क्या किया है, ये तो हीरो बन गया है। सुहेल अफरीदी तो हीरो बन गया है, मीना अफरीदी तो हीरो बन गया है, शाहिद खटक। और नाजरीन, कमाल हो गया। नाजरीन, गुज़श्ता 2 रोज से हर जगह वजीर आला KPK सेल अफरीदी का दौरा लाहौर पर बात हो रही है। ओवरसीयर्स पाकिस्तानी फोन करके कर रहे हैं। आज नाजरीन, मैंने कहा कमेंट सेक्शन में दिए, मुस्लिम लीग के एक फंक्शन में दो अहम शख्सियात से बात हुई। उन्होंने कहा, यार जिस तरह ये वजीर हमारी हुकूमत इनके साथ कर रही है, कल को तो हम लाहौर से निकल नहीं सकते। इन्होंने तो बर्बाद था, इसकी ना तजर्बा कारी हुकूमत की हमें तो ले बैठी है। वो तो हमारे घर में आके घुस गया है, हमारे घर के बच्चे जा रहे हैं। मुस्लिम लीग नून की के लीडर कह रहे हैं कि हमारे घर के बच्चे कह रहे हैं, देखना ये कौन सा बहादुर आदमी है। एक तरफ मुल्क में दहशत गर्दी हो रही है, हुकूमत पे जुल्म ज्यादती कर रही है, और दूसरी तरफ वो शख्स जहां चाहता है गाड़ी से बाहर निकलता है, आम लोगों से हाथ मिलाता है। इतनी जुर्रत बहादुरी इसमें कैसे आई? नाज़रीन, ये टॉक ऑफ द टाउन बन गया है। सेल फरीदी के बाद फिर ओवरसीज पाकिस्तानी कह रहे हैं कि लाहौरियों ने तो, पाकिस्तानियों ने तो कमाल कर दिया। नाज़रीन, इस सेल फरीदी का लाहौर में आखिरी दिन है आज। वो सहाफियों से मुलाकात करेंगे और सेल फरीदी के ये दौरे से PTI को जितनी तवक्को थी, इससे कहीं ज्यादा अवाम का रद्द अमल मिला है। और अवाम ने दिल खोल के बताया है, हम पे जबर का साया है, गोलियों का साया है, गिरफ्तारियों का साया है, चादर चार दौर के तकद्दुस का पवार है, लेकिन बिला आखिर ख्वाहिश तो हमारी आजादी की है। जिस तरह वो मैदान में आए, जगह जगह जहां जहां गए वहां मेला लग गया। सेल अफरीदी ने वो कर दिया जो 3.5 साल से PTI, 2.5 साल से PTI नहीं कर सकी। इस हकीकत को तस्लीम कर ले, और नून लीग वाले मान रहे हैं कि ये तो हमारी खा गया, अब हम लाहौर में अपने लोगों की आंखों में आंखें नहीं डाल रहे। नाज़रीन, इससे कहीं ज्यादा तासुर ये था कि लाहौर, पंजाब बहुत ज्यादा खौफजदा है, यकीनन था भी, क्योंकि जुल्म जितना हुआ इसकी तो मिसाल नहीं मिलती। क्योंकि माजी करीब में कोई बड़ा जलसा नहीं हो सका, इजाजत ही नहीं मिल सकी। लेकिन सेल अफरीदी ने, उन्होंने कहा फूड स्ट्रीट जाना है, उन्होंने लाइटें बंद कर दी, आम शहरियों को धक्के मार के निकाल दिया। सेल अफरीदी फिर वहां पहुंच गया। वो नया एक फूड स्ट्रीट की बजाय एक मेला लग गया। वो जहां जिस सड़क पे जाता है, लोगों का जमे गफीर बाहर आ जाता है। पुलिस की रेटें, छापे, गिरफ्तारियां, खौफ, सब खौफ के बुत पाकिस्तानियों ने तोड़ दिए। लिबर्टी जाना, सेल फरीदी ने फूड स्ट्रीट था, लिबर्टी आज गुज़श्ता रोज शाम 7 बजे बंद करा दी गई। गुलबर्ग को बंद करा दिया गया। लेकिन लोगों ने बता दिया कि आप जुल्म कर सकते हो, लेकिन दिल नहीं जीत सकते। जीतना है तो दिल जीतो। दिलों में जो राज करता है वो ही असल हुक्मरान होता है।
اقتدار تو فرعون کے پاس بھی تھا، انجام اس کا سب کو پتا ہے۔ ناظرین، عرصہ دراز سے کوئی جلسہ نہیں تھا۔ پنجاب پولیس نے جس انداز میں کارکنوں کو ہینڈل کیا، جیسے مقدمات درج کرنا اور خواتین مردوں کو گرفتار کرنا، اس سے یہ تاثر پیدا ہو گیا تھا کہ خوف و ہراس کی فضا قائم ہے، شاید کوئی لوگ نہ نکلے، کیونکہ آنے سے 2 دن پہلے گرفتاری۔ لیکن کمال ہے بھئی، خواتین، بزرگ، بچے اپنی فیملیوں کے ساتھ، نہ کسی نے قیمے والے نان دیے، نہ 5,000 بندہ دیہڑی کے لیے دیا، نہ کارپوریشن نے ملازم دیے، نہ پولیس سفید کپڑوں میں جلسہ بننے کے لیے آئی۔ عوام آئی، فیملی آئی، میاں بیوی، بہن بھائی، بیٹا دادی پھوپھی چاچا مامی تائی، پانجا پانجی، بھتیجا بھتوجا پھوپھا تایا، ہر رشتہ سڑک پہ نظر آیا۔ اور سیل افریدی کو جہاں یقیناً کچھ لوگوں نے زیادتی کی، لیکن دلوں کا کہ لاہور کی میرا خیال انہیں تعریف کرنی چاہیے، باقی ان کی اپنی مرضی۔ ناظرین، بظاہر یہ تھا کہ خوف و ہراس کی فضا ہے، لیکن جب سہیل افریدی نے لاہور میں قدم رکھا تو ایسا محسوس ہوا کہ لاہور اور پنجاب میں پی ٹی آئی کے لوگ کسی لیڈر کو ترس رہے تھے جو آئے اور آ کر، یعنی کہ عوام عمران خان کے ساتھ ہے، پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کمپرومائز ہو سکتی ہے کہیں، یقیناً ہوگی، ہے، اور مجھے کچھ لوگوں کو پتا ہے، لیکن عوام نے بتا دیا وہ تو منتظر ہیں، آؤ آگے لگو، ہم پیچھے جانے کے لیے تیار ہیں، ہمارے لیڈر عمران خان کو رہائی دلاؤ۔ ہاں، رہائی، کیونکہ عدالتیں 26-27ویں ترمیم کے بعد ختم ہو چکی ہیں، سرکار پولیس اور بیوروکریسی ریموٹ کنٹرول سے چل رہی ہے، لیکن عوام نے ثابت کر دیا کہ وہ اپنے عمران خان کے لیے آخری جدوجہد تک جائیں گے۔ سہیل افریدی، یاسمین راشد، میاں محمود رشید، شاہ محمود قریشی کے گھروں پر گئے۔ لاہور ہائی کورٹ بار میں جس انداز میں ان کا عالی شان استقبال کیا، اس سے یوں لگا کہ لاہور کسی لیڈر کی تلاش میں تھا جو اس کو مل گیا۔ تیرا جادو چل گیا او جادوگر، اب آپ خود فیصلہ کریں آج جس طرح لاہور نکلا۔ گزشتہ رات تو مناظر ایسے تھے جیسے پورا لاہور سڑکوں پر آ گیا ہو۔ یہ لاہور کے گزشتہ رات کے مناظر ہیں، جاتی عمرہ میں کسی کو سونے نہیں دیا ہوگا۔ یہ جاگ رہے ہیں گھروں میں کہ وہ اتنی تعداد میں لوگ، اتنی تعداد میں اینگل کر کے اپنی مرضی کا اینگل لے کے سہیل افریدی گلبرگہ کا کسی اور روڈ کا اینگل لے کے کر دیا، لیکن لگتا ہے کہ جاتی عمرہ والوں کے نیند اجڑ گئی ہے۔ موجودہ حکمرانوں کو سمجھنا چاہیے کہ یہ فرق ہوتا ہے فارم 47 اور اصل مقبولیت میں، جسے عوام منتخب کر کے جب اسمبلی میں بھیجتی ہے تو پھر اس کا ووٹ کا پیرا بھی دیتی ہے۔ آپ کا الیکشن کمیشن فائز عیسیٰ تو کر گیا فراڈ، لیکن عوام تو اس کا مطلب ہے جسے انہیں ووٹ دیا وہ آج بھی لیڈر اسی کو مانتے ہیں، جو حکمران ہے اسے لیڈر نہیں مانتے۔ گزشتہ رات وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل افریدی نے اندرون لاہور کی معروف فوڈ اسٹریٹ جانا تھا اور کھانا بھی وہیں کھانا تھا۔ پولیس نے لائٹیں بند کروا کر عام شہریوں کو دھکے دے کے وہاں سے نکال دیا۔ اس کی مثال آج تک نہیں ملتی، ایون کہ ضیاء الحق بھی، مشرف بھی آیا تھا تو یہ مثال نہیں ملتی۔ اس کے بعد وزیر اعلیٰ سہیل افریدی اور ان کے ساتھ آئے ساتھی کھانا کھائے بغیر ہی واپس چلے گئے۔ یار یہ کیا ظلم کیا، یہ ہماری روایات نہیں ہیں، خدا کے واسطے ہم تو خود بھوکے رہتے ہیں، مہمان کو کھانا کھلاتے ہیں، عزت دیتے ہیں، کیونکہ کسی کو عزت دینے سے آپ کی عزت میں اضافہ ہوتا ہے۔ کھانا کھائے بغیر واپس چلے گئے۔ سہیل افریدی جاتے جاتے بولے یہ ہماری مہمان نوازی ہو رہی ہے۔ یار کیوں آپ نے پنجاب کے کلچر کو تباہ کیا؟ پنجاب، سندھ، بلوچستان، خیبر پختونخوا، ہم سب ایک ہیں، ہمیں تفریق نہیں چاہیے، ہمیں محبت چاہیے۔ خریدنا ہے تو پیار سے خریدو، کارکردگی سے خریدو، ظلم نا انصافی سے دراڑیں ڈال کر تم تنہا رہ رہے ہو۔ وہ جیل میں بیٹھا 80% عوام میں مقبول ہے اور اس سہیل افریدی نے ثابت کر دیا ہے۔ اس کے علاوہ گزشتہ روز بہت عرصے بعد زمان پارک یعنی کہ عمران خان کا گھر، جہاں روزانہ میلہ عید ہوتی تھی، آج پھر عید کا سما تھا۔ لوگوں کے چہرے مسکراہٹ پھولوں کی طرح مسکرا رہے تھے کہ آئے گا آئے گا، کپتان دوبارہ آئے گا، وزیر اعظم بن کر آئے گا۔ زمان پارک کی رونقیں بھی بحال ہوئی۔ علیمہ خان نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے عمران خان کی مشیرہ نے کہا کہ یہ اتنے گھٹیا لوگ ہیں کہ خواتین اور بچوں کو زمان پارک آنے سے روک دیا، زمان پارک آنے والی 3 سڑکیں بلاک کر دیں، لیکن لوگوں نے جیسے پانی اپنا راستہ بناتا ہے ایسے عوام نے اپنا راستہ بنایا
और वो अपने लीडर इमरान खान की रिहाइश का ज़मान पार्क पहुंचे। लीमा खान ने कहा मेरे गेट के आगे पुलिस बिठाया रखी थी, ये अवाम से डरते हैं। भाई अवाम ने उनको वोट नहीं दिया, उन्हें तो चोर बदारी से लाया गया, तो लिहाजा अवाम से तो डरेंगे, क्योंकि अवाम इन्हें पसंद नहीं करती, ये अवाम को पसंद नहीं करते। जालसाजी से फार्म 47 बनाने वाले अवाम का कैसे मुकाबला करेंगे। लीमा खान ने कहा कि ये आज पूरे ज़मान पार्क को जेल बना दिया ताकि सेल अफरीदी वजीर आला को लोग मिलने ना आ सकें। सेल अफरीदी के साथ ही पुलिस होती है, सिक्योरिटी के लिहाज से प्रोटोकॉल वाली पुलिस सड़क पर खड़ी पुलिस से ज्यादा अहमियत की हामिल होती है। ये कैसे मुमकिन है कि पंजाब की पुलिस जुल्म ना करे। उन्होंने कहा ये अभी शुरुआत है। सेल अफरीदी इलामा नासिर अब्बास सेनेटर, जो इमरान खान ने उन्हें सेनेट में अपोजिशन लीडर बनाया, और महमूदा अजकरी ज़मान पार्क आके बैठेंगे। एक और खबर हुकूमत की, उन्होंने पूछल पे पांव रख दिया। उन्होंने कहा अभी तो सेल अफरीदी आया है, आता रहेगा, और अभी राजा नासिर अब्बास जो सेनेटर है और महमूदा अजकरी पंजाब कौमी असम्बली में अपने लीडर है, वो भी ज़मान पार्क आके बैठेंगे और अवाम आएगी। कितने बैरियर लगाएंगे। याद रखें जब लाहौर निकलता है तो रुकना मुमकिन नहीं होता। इस खामोशी के तूफान को ज्यादा समझे इससे पहले कि बगात आपके हाथों से निकल जाए। सियासतदानों होश के नाखून लो। मैं आपसे अर्ज कर रहा हूं, अर्ज खुदा के लिए, इख्तलाफ राय करो दूसरी जमातों से, लेकिन जाती दुश्मनी ना बनाओ। ये जो नफरत और दुश्मनी और इंतकाम के पहाड़ खड़े करे हो, इनके नीचे ही ये आपके ऊपर ही गिरेंगे। ये निजाम कुदरत है। दूसरी जानिब नाज़रीन, सेल अफरीदी ने मरियम नवाज को यह भी चैलेंज दिया है कि आप लोग ये समझते हैं कि पीटीआई खत्म हो चुकी है तो आए, मैं आपको चैलेंज करता हूं कि मैं आपको सहूलत भी फराहम करूंगा, आपके लोगों के लिए ट्रांसपोर्ट का बंदोबस्त भी करूंगा। भाई ये ना कह देना सेल अफरीदी के लोग भी दो, इन्होंने फटाफट मंग लेना, इन्होंने आदत जे मंगन दी। करूंगा आप पेशावर में जलसा करें और हमें नारे पाकिस्तान में जलसा करने की इजाजत दे, फिर देख लें कि अवाम किसके साथ खड़े हैं। सेल अफरीदी ने कहा कि आप पेशावर आए, मैं आपको हर सहूलत दूंगा, ना नाका होगा, ना बैरियर होगा, ना छापे होंगे, ना बिजली बंद करेंगे, ना दुकानें बंद करेंगे, ना ट्रांसपोर्ट रोकेंगे, आपको लोग सहूलतें देंगे। हमें मीनारे पाक ए कोड़ा थे घोड़े का मैदान। मेरा ख्याल है ये नून लीग वाले अब नवाज शरीफ पेशावर में जलसे का ऐलान कर देंगे, इतनी अपनी बेइज्जती बर्दाश्त नहीं करेंगे। 81 से इक्तदार में आ रहे हैं, वजीर आजम रहे हैं 3 दफा। अब वो चैलेंज घर में घुस के आके चैलेंज देगी कि गया सेल अफरीदी, अब तो इन्हें पेशावर ना जलसा किया तो मियाँ साहब फिर माफी चाहना, फिर ताड़ी कमजोरी है, माइंड ना करना, साढ़े तो तुसी सीनियर बुजुर्ग हो मियाँ साहब, ऐ तो तुहानू जलसा करना पेगा, और ताड़े नहीं ताड़े पल्ले सियासत कुछ नहीं रहनी, कख नहीं रहनी। ये हुण पेशावर जाओ, उन्हें कहता उन्होंने मीनारे पाकिस्तान जलसा करान दो, तुसी उत्थे तुहानू ट्रांसपोर्ट भी मिलेगी, खाना भी मिलेगा, इत्थे बस तुसी पकड़ दकड़ ना करो। बाकी घोड़ा ते घोड़े का मैदान। खैर, उन्होंने कहा हमें मीनारे पाकिस्तान जाकर फिर देख लें कि अवाम किसके साथ। सेल अफरीदी का कहना है कि मैं पंजाब की हुकूमत, पार्लियामान और वज़रा को दावत देता हूं कि वो पेशावर या खैबर पख्तूनख्वा आए। वेल डन, यही ज़रफ होना चाहिए, ये मैं यकीन करें। मैं वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ आपसे ये करता हूं कि आप ये जो उनके साथ ज्यादती उसकी माजरत करेंगे। उन्होंने कहा दोबारा आए, आप पे कोई रुकावट नहीं डाली जाएगी। उन्होंने कहा कि हम इन्हें दिखाएंगे कि इस मनसब की इज्जत और तकरीम क्या है और किस तरह इज्जत दी जाती है। ये हमारे पास आए, वज़रा आए, हमें एहतराम देंगे। गिरफ्तारियां, पकड़ दकड़, दुकानें बंद, होटल बंद, पैसे वापस, बिजली बंद, ये काम नहीं करेंगे। नाज़रीन, सुहेल अफरीदी के इस दौरे को कामयाब बनाने का सबसे बड़ा सेहरा पंजाब हुकूमत के सर जाता है, जिनके नाहल नलायक एडवाइजर हैं, जिन्हें सियासत की ABC नहीं पता। मुश्किल हालात में बेहतर फैसले करके सरखरू होना ही हीरो कहलाता है, वरना हर विलन हीरो होता। चुक लो मदरशाह डायलॉग मारता था, लेकिन वो रहा विलन ही, आप विलन बन गए हो। नाज़रीन, पसेरा ये उसके कामयाबी और इंटरनेशनल सतह पर पजीराई मिलने पर इसका सेहरा यकीनन पंजाब को ना वो रुकावटें खड़ी करते, इस दौरे की इतनी ज्यादा हाइप ना बनती जिसे दुनिया सराह रही है। ये पंजाब हुकूमत की नालायकी, नाहली, ना तजर्बाकारी और तकब्बर है, जिसने अपनी नाकामी के लिए खुद दास्तान लिखी कि हम जालिम हैं। खैर, नालायकी है। और इमरान खान का कमाल है कि कल तक सेल अफरीदी किसी नाम भी नहीं सुना था, वो आज PTI और अवाम का मकबूल तरीन लीडर बन गया। याद रखें
کہ سہیل افریدی کچھ عرصہ پہلے جب عمران خان تھے تو ایک عام کارکن بن کے گواہی دیتا تھا، جنہوں رب عزت دبے. یہ ہوتی ہے عزت، عزت سے لینا. آپ تو عزت بھی ذلت سے لیتے ہو ظالموں. خیر ناظرین، عوام کا جمع غفیر بتا رہا ہے. آپ یہ لاہور کا یہ سمندر دیکھ سکتے ہیں، عوام کا جمع غفیر دیکھ سکتے ہیں، عوام کی ایک بڑی تعداد دیکھ سکتے ہیں جو وزیر اعلیٰ سہیل افریدی کے ساتھ موجود ہے اور وزیر اعلیٰ سہیل افریدی کا ویلکم کر رہے ہیں. اور اگر آپ پیچھے تک دیکھیں، یہ صورتحال ہے جی لاہور کی. آج لاہور کے لوگوں ثابت کر دیا کہ وہ ہم کے ساتھ کھڑے ہیں. ناظرین، حد نظر عوام ہی عوام تھی. عوام کا اتنا پرتقوا استقبال ماضی میں شاید ہی کسی وزیر اعلیٰ کا ہوا، اور یہ میرا اپنی ساری تجربہ ہے. ناظرین، ایک جانب پنجاب کی جعلی حکومت کی اخلاقی پستی اور سیاست کا جنازہ، اور دوسری جانب پنجاب کے غیور اور باوقار لوگوں نے جو اپنی اصل پہچان ثابت کرتی، اس سے پاکستان کی، لاہور کی اور پاکستان کی عزت میں اضافہ ہوا. مجھے خوشی ہے کہ ہمارے زندہ دلانے بھائیوں نے، چاہے وہ کسی بھی جماعت سے، انہوں نے ثابت کر دیا. ناظرین، یہ آپ نے مناظر دیکھے، لائٹیں بند، بجلی بند، لیکن عوام نے موبائل کی لائٹیں جلا کر جس طرح ثابت کیا، لاہوریوں نے جگہ جگہ زبردست استقبال کیا. ایسا لگتا ہے کہ پاکستان طریق انصاف کے شفیع جان کی گفتگو سن لے، آپ شاہد خٹک کی سن لے، تھوڑی سی سہیل افریدی کی سن لے. اب وہ بھی مان گئے کہ ٹھیک ہے، حکومت اور پولیس کی ظلم زیادتی اپنی جگہ، لیکن عوام نے جس طرح ڈٹ کر اپنے حقوق کے لیے آواز بند کر رہے ہیں، انہیں کسی لیڈر کی اتحاد تھی. میں عوام کو یہی کہوں گا، خاص کر پنجاب کی عوام کو، کہ آپ لوگوں نے گھبرانا نہیں، آپ لوگوں نے ڈرنا نہیں. انشاءاللہ تعالیٰ جس طرح آپ تمام جبر، فسطائیت، ظلم 3 سالوں سے برداشت کر رہے ہیں اور آپ کھڑے ہیں، تو یہ آخری مارکہ ہے ہمارا. آئین اور قانون کی بالادستی کا، آزادیہ کی بحالی کی بحالی کا، امیر غریب کے لیے ایک قانون، طاقتور کمزور کے لیے ایک قانون لانے کا. تو انشاءاللہ اس مارکے میں ہمیں کامیابی ہوگی. آپ کا آنے کا مقصد کیا ہے؟ کیسا لگ رہا ہے لاہور کی محبت دیکھ کے؟ لاہور ہے، لاہور ہے. لاہور میں لیڈر عمران خان صاحب کا شہر ہے. ادھر آپ کو پتا ہے کہ پولیس کے ذریعے بدترین فسطائیت جبر کرتے ہیں، اور آج ہم اپنے پنجاب کے ورکرز کو، اپنے پنجاب کی سپورٹرز کو، لاہور کے ورکرز کو، سپورٹرز کو، عہدیداروں کو ہم یہ پیغام دینے آئے ہیں کہ آپ تنہا نہیں ہیں، ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں، اور لاہور جو ہے یہ عمران خان کے ساتھ کھڑا ہے. کیا لاہور میں جن جاہل مطلقوں نے لاہور کی مارکیٹیں بند کروائی، بجلی بند کروائی، رکاوٹیں کھڑا کی، لیکن اس کا فائدہ بھی جہاں 8x8 کے سیل میں بند پی ٹی آئی کے لیڈر عمران خان کو ہوا، جو ڈیالہ جیل میں بند ہے، جس کا ایک کھلاڑی نے آ کے آپ کی تمام فیوز اڑا دیے. اس طرح ناظرین، تخت لاہور ایک دفعہ پھر عمران خان کے راج سے گونج اٹھا. یہ نعرے بتا رہے ہیں، یہ مناظر بتا رہے ہیں جہاں جہاں سے وہ گزرے، کہ ہر جگہ مینار پاکستان تھا، ہر جگہ جلسہ تھا، سڑکیں بند، لائٹیں بند، بجلی بند، بیریئر بند. یہ مناظر اس سے پہلے شاید ہی کبھی کسی نے دیکھے ہوں کسی دوسرے کے صوبے کے وزیر اعلیٰ کو. میرا خیال ہے پنجاب حکومت کی وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کو ایک میٹنگ بلانی چاہیے، اور جس نے یہ پالیسی بتائی ہے کہ جہاں جہاں سہیل افریدی جائے رکاوٹیں کھڑی کر دو. ان کی میں نے سب کی باتیں آپ کو چھوٹی چھوٹی سنائی. اس نے مسلم لیگ نون کی سیاسی ساکھ صفر کر دی، اور مسلم لیگ نون کے اہم رہنما
جو اب سے نہیں شروع سے انہوں نے کہا کہ سیل افریدی سانو گھر وچ آ کے نا زیرو کر گیا. ہمارے فیملی کے لوگ کہہ رہے تھے کہ یہ کتنا بہادر ہے جسے موت کا بھی ڈر نہیں ہے. آپ نے رکاوٹیں بھی کھڑی کی, آپ نے بیریئر بھی لگائے, آپ نے پولیس بھی لگائی, بجلیاں بھی بند کی, دکانیں بھی بند کی. ہم بھی جا رہے ہیں, نون لیگ کے گھر والوں نے کہا ہم بھی جا رہے ہیں. ناظرین, یہ ہوتا ہے عوامی طاقت. اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد. معافی چاہتا ہوں. اوورسیئرز پاکستانی اپنی رائے ضرور دیجئے گا. اس طرح ایک دفعہ ہر شہر میں عوام نکل آئے اپنے حقوق کے لیے, تو کیا یہ حکمران چل سکتے ہیں؟ ممکن ہی نہیں, لیکن اس کے لیے نکلنا تو ہوگا. پاکستان زندہ باد, پاکستان زندہ باد, پاکستان زندہ باد.